अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के साथ मैं हूं माहम हैदर और मैं हूं अमरीन सत्तार। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। मेहराबपुर सिटीजन राइट्स कमेटी की जानिब से कन्वीनियर सिटीजन राइट्स कमेटी इखलाक जोखियों के घर से होने वाली चोरी कुछ दिन पहले एहतजाज करने पर सिटीजन राइट्स कमेटी के कन्वीनियर इखलाक जोखियों और मेम्बरान पर दहशतगर्दी का केस दाखिल करने मेहराबपुर शहर में पड़ने वाली बदअमनी के खिलाफ लोधी चौक पर SHO मेहराबपुर इब्राहिम सोमरो के खिलाफ धरना। मेहराबपुर धरने में जिस्कम के मरकजी रहनुमा नियाज कॉलोनी एक्शन कमेटी तालुका मेहराबपुर के हमरा हमादुल्ला शाह शहीद भुट्टो जिला नौशहर फरोज के रहनुमा रहीम कौंसल नेशनल प्रेस क्लब नौशहर फरोज के सदर सीनियर सहाफ़ी जफर सहाफ़ी इत्तेहाद नौशहर फरोज के सरबराह सैयद जानी शाह सिटी यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के रहनुमा मजीद सिंध जर्नलिस्ट कौंसिल नौशहर फरोज के सदर जफर अवान समेत कंजियारों बुढ़िया सिटी बदीरन खानवाहन समेत सहाफ़ियों सियासी समाजी शख्सियत की शिरकत। खबर शामिल करेंगे साहिवाल से। मलिक मोहम्मद रमजान की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल के निजी इंटरनेशनल अस्पताल में मरीज मुबैना तौर पर बेहोशी की ज्यादा डोज देने की वजह से जाँ बहक हो गया। वर्षा के एहतजाज। साहिवाल के निजी इंटरनेशनल अस्पताल में गुर्दा के आर्जा में मुब्तला मरीज का ऑपरेशन होना था। वर्षा के मुताबिक जाहिद अरशाद जिसकी उम्र 37 साल थी, जिसे ना तजुर्बा कार स्टाफ ने मुबैना तौर पर बेहोशी की ज्यादा डोज दे दी गई, जिसकी वजह से उसकी मौका पर डेथ हो गई। जिसके बाद वर्षा ने निजी अस्पताल में एहतजाज किया। मकामी पुलिस ने मौका पर पहुंचकर हालात को कंट्रोल किया और पोस्टमार्टम के लिए मैयत को टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाएंगे और खबर शामिल कर लेंगे टोबा टेक सिंह से। मियां जहांजेब की रिपोर्ट के मुताबिक जिला इंतजामिया टोबा टेक सिंह और पुलिस की जानिब से चहलुम इमाम हुसैन के मौका पर फुल प्रूफ इंतजामात जारी। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर की जेर सदारत जुलूसों के मुंतजमीन और लाइसेंस होल्डर का इजलास मुनक्कद हुआ। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल जिशान लबा मसी के अलावा पुलिस और लाइसेंस होल्डर्स ने शिरकत की। जुलूसों के मुंतजमीन और लाइसेंस ने मुहर्रमुल हराम के मौका पर जिला इंतजामिया की मसाले इंतजामात को सराहा। 18 से 25 सफर तक जिला की तहसीलों में शेड्यूल के मुताबिक जुलूस बरामद होंगे। चहलुम इमाम हुसैन के मौका पर तयशुदा रूट पर जुलूस निकाले जाएंगे और वक्त के मुताबिक आगाज़ो तकमील होगी। तंजमीन और लाइसेंस होल्डर्स टोबा टेक सिंह की पुरअमन फिजा को बरकरार रखने का क्रेडिट तमाम स्टेक होल्डर्स को जाता है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु ने कहा कि जिला इंतजामिया के चहलुम इमाम हुसैन के दौरान हम आहंगी और रवादारी को फरोग देने के लिए इक़दामात जारी रहेंगे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर इबादुल निसार ने कहा मीडिया पर मुतनाज़ा या नफरत अंगेज मवाद फैलाने की इजाज़त ना होगी। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। नदीम चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक स्टेज और फिल्म के खुशबू अदाकारा फिरोज अली पर कातिलाना हमला। उनके उस्ताद और मारूफ कोरियोग्राफर तौसीफ गिलानी जख्मी, अदाकारा महफूज रही। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नदीम चौधरी से। जी, स्टेज और फिल्म की मारूफ अदाकारा फिरोजा अली पर रात गए कातिलाना हमला हुआ। हमले में अदाकारा तो महफूज रहीं, लेकिन उनके उस्ताद और मारूफ कोरियोग्राफर तौसीफ गिलानी गोली लगने से ज़ख्मी हो गए। हमारी इतलात के मुताबिक रात को थिएटर से वापसी पर तौसीफ गिलानी और फिरोज़ा अली घर वापस जा रहे थे। उनके साथ कुछ और लोग भी गाड़ी में मौजूद थे। जब वो अपने घर के करीब पहुंचे तो उनके घर के पास एक कब्रिस्तान है। उस कब्रिस्तान में कुछ नामालूम अफराद ने जो है वो छुप कर बैठे हुए थे। जैसे ही इनकी गाड़ी वहाँ से गुजरने लगी तो उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। तौसीफ गिलानी जो कि गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, उन्होंने फौरी तौर पर गाड़ी को रोकने की बजाय उसको स्पीड से निकाल कर ले गए। इस असना में एक गोली जो है वो उनके बाजू पर लगी, जो उनकी हड्डी को नुकसान पहुंचाते हुए दूसरी तरफ पार हो गई। उसके बाद उनको जना हॉस्पिटल ले जाया गया। जना हॉस्पिटल से इन वालों ने इस केस को लेने से इनकार किया, तो उसके बाद वो गंगाराम गए और तकरीबन सुबह 4 साढ़े 4 बजे के करीब उनको जो है हॉस्पिटल से रिलीज़ कर दिया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। दरख्वास्त जो है वो राना फ़हीम नामी एक बंदे और कुछ नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ दी गई है। पुलिस मसरूफ़ तफ्तीश है, लेकिन ये सबसे बड़ी बात है कि अदाकारा जो हैं वो महफूज रही हैं। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाएंगे और खबर शामिल कर लेंगे हरीपुर से।
ज़िशान जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक नसरीन बीबी ने एक इत्तमान मैरिज हॉल में नाबीना और यतीम बच्चों के हवाले से एक मीटिंग का इनेकाद किया। मीटिंग का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ। तलावत कुरान पाक की सआदत कारी इश्तियाक ने हासिल की। उसके बाद नाते रसूल कबूल की सआदत आमना अलवी ने हासिल की। इसके बाद शायर आलमगीर आलिम ने पाकिस्तान की मोहब्बत में मिली नगमा इंतहाई खूबसूरत अंदाज में पेश किया। इसके बाद वाइस प्रेसिडेंट नसरीन बीबी और रिटायर्ड सेशन जज अहमद सुल्तान खान तरीन ने नाबीना और यतीम बच्चों कफालत निगहदाश्त और उनको दरपेश सहूलियात की फरहमी के हवाले से शुरा को आगाह किया और इस बात पर जोर दिया कि ऐसे बच्चे हमारी खसूसी तवज्जो के मुस्तहिक हैं, इसलिए तमाम लोग बढ़ चढ़ कर ऐसे फलाही कामों में हिस्सा लें। खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से। सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील प्रेस क्लब मलकवाल का अहम इजलास चौधरी मुनीर अहमद की सदारत में तहसील प्रेस क्लब मलकवाल में मुनक्किद हुआ। इजलास में अहम उमूर पर बातचीत की गई। इसके अलावा इजलास में तमाम सहाफ़ियों ने मुश्तरका अलामिया जारी करते हुए कहा, पुलिस और सहाफत का चौली दामन का साथ है। जहां पुलिस मुआशरे में क्रिमिनल लोगों के खिलाफ कार्रवाइयां करती है, वहां सहाफत रियासत का चौथा सतून है। सहाफ़ी मुआशरे की आंख होती हैं। जहां मिलकर चलना और मसाइल की निशानदेही करना ज़रूरी है, वहां पर थाना मलकवाल पुलिस का रवैया ठीक न होना और सहाफ़ियों के खिलाफ मन घड़त और बेबुनियाद पर्चे देना नाकाबिले मुज़म्मत है। इस मौका पर तहसील प्रेस क्लब मलकवाल के बुजुर्ग सहाफ़ी और मजलिस आमना के चेयरमैन हाजी मोहम्मद अशरफ गुज्जर ने कहा, मलकवाल पुलिस का सहाफ़ियों के साथ नारवा रवैया झूठे और मन घड़त पर्चे के खिलाफ बेबुनियाद झूठी FIR नाकाबिले बर्दाश्त अमल है। SHO थाना मलकवाल का मुसलसल सहाफ़ियों के इग्नोर करना, हर बात पर टाल मटोल से काम लेना एक नाकाबिले बर्दाश्त अमल है। इसके अलावा मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत की गई। इजलास में तहसील भर से सहाफ़ियों में मोहम्मद अशरफ गुज्जर, शहजादा अमजद अब्बास, नफीस अंजुम, जमल महमूद, अरशद परवेज ने सैयद शकील अब्बास, ताहिर नसीर, मोहम्मद आसिफ, डॉक्टर गजनफर गुज्जर के अलावा तहसील भर से सहाफ़ियों ने भरपूर शिरकत की। खबरों की तफसीलात को आगे बढ़ाएंगे और खबर शामिल कर लेंगे लाहौर से। उमैर जट की रिपोर्ट के मुताबिक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट मॉडल टाउन लाहौर ने मुल्जिमान से बरामद होने वाला लाखों रुपए मालियत का माल मसरूका असल मालिकान के सुपुर्द किया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं उमैर जट की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट लाहौर अवाम की खिदमत में मसरूफ़ अमल है। ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट हेड क्वार्टर टाउनशिप में तकसीम माल मसरूका की तकरीब का इनेकाद किया गया। ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट मॉडल टाउन लाहौर ने मुल्ज़मान से बरामद होने वाला लाखों रुपये मालियत का माल मसरूका असल मुल्ज़मान के सपुर्द किया गया। DIG OCU इमरान किश्वर के हमरा SP आफ्ताब अहमद फुलरवान और DSP चौधरी फैसल शरीफ ने माल मसरूका तकसीम किया। इलाका थाना इचरा में होने वाली वारदात के 27 लाख रुपए मुल्ज़मान से बरामद कर मदैया अनीसा सिकंदर के सुपुर्द किए गए। इसी तरह इलाका थाना डिफेंस से होने वाली नकब जनी की वारदात के लाखों रुपए मुल्ज़मान से बरामद कर मदई अजहर इकबाल के सुपुर्द किए गए। ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट लाहौर कानून शिकन अनासर के खिलाफ मसलसल सरगर्म अमल है। SP साउथ आफ्ताब अहमद फुलरवान का कहना था। DIG OCU इमरान किश्वर की तरफ से अहलकारों को शाबाश और तारीफी सर्टिफिकेट से नवाजा गया। जी खबर शामिल करते हैं मरी से। राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न आज़ादी फुटबॉल टूर्नामेंट को हसान क्लब ने एक गोल से चैलेंज क्लब से जीत लिया। जश्न आज़ादी फुटबॉल टूर्नामेंट घड़ियाल में खेला गया, जिसमें ज़िला मरी से 14 टीमों ने हिस्सा लिया, जिनमें कोहसार क्लब और चैलेंजर क्लब ने फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। फाइनल में दोनों टीमों ने अच्छे खेल का मुजाहरा किया, लेकिन कोहसार क्लब के खिलाड़ी डॉक्टर दानियल अब्बासी ने शानदार गोल करके अपनी टीम को फतह दिलवाई। फाइनल की इख्तितामी तकरीब में टूर्नामेंट के मेहमान खसूसी ISF बरी के ज़िला सदर जमाल अब्बासी के खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। टूर्नामेंट को पाया तकमील तक पहुँचाने में टूर्नामेंट के स्पॉन्सर सिकंदर अब्बासी, साम अब्बासी, अली अब्बासी, शाहजेब ने दोनों टीमों को कैश इनामात देकर खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की। इस मौके पर फुटबॉल और खेलों से जनून की हद तक इश्क करने वाले कोहसार क्लब के कप्तान नौमान ज़हीर अब्बासी ने कहा कि पंजाब की हुकूमत और मरी इंतजामिया खेल के मैदान में आगे नौजवान गलत कामों से दूर रहे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और खबर शामिल कर लेंगे लाहौर से। उमैर जट की रिपोर्ट के मुताबिक SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनूश मसूद की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश फर्स्ट बोर्ड का इनाकाद। मज़ीद जानते हैं उमैर जट की इस रिपोर्ट में।
جی بالکل، ایس ایس پی انویسٹیگیشن बर वक्त انصاف کی فراہمی کا عمل جاری کرتے ہوئے ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور ڈاکٹر انوش مسعود چودھری کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ کا انعقاد کیا گیا۔ انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز میں منعقدہ تبدیلی تفتیش بورڈ میں تمام ڈویژنل ایس پی نے شرکت کی۔ بورڈ میں قتل، اقدام قتل، زیادتی، اغوا، ڈکیتی، چوری اور دھوکہ دہی کے 24 مقدمات زیر بحث آئے۔ بورڈ میں تفتیشی افسران اور فریقین نے اپنے اپنے موقف سے افسران کو آگاہ کیا۔ مدعی عمیر علی قتل، محمد ندیم سرور اقدام قتل، جبکہ ازنا بی بی دھوکہ دہی کے مقدمات کی تفتیش تبدیل کے لیے پیش ہوئے۔ مدعی سخیل اختر اغوا، محمد شہباز اور شہریار چیک ڈس آنر، جبکہ محمد اشفاق چوری کے مقدمات کی تفتیش تبدیل کے لیے پیش ہوئے۔ بورڈ میں افسران نے دونوں فریقین کو سننے کے بعد تبدیلی تفتیش سے متعلق موقع پر احکامات جاری کیے۔ اختیارات سے تجاوز اور تفتیش بورڈ پر نہ کرنے والے متعدد میرٹ پر نہ کرنے والے تفتیشی افسران کو وارننگ اور شو کاز نوٹس بھی جاری کیے گئے۔ فرائض کی انجام دہی میں کوتاہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ڈاکٹر انوش مسعود چودھری کا مزید کہنا تھا کہ خواتین کے جنسی استحصال اور ہراسگی سے متعلق مقدمات کو ہنگامی بنیادوں پر نمٹایا جا رہا ہے۔ جی خبر شامل کرتے ہیں مری سے۔ راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق مری مال روڈ کے معروف تاجر عابد عباسی کو کسیری کے مقام پر ٹکر مار کر جاں بحق کرنے والے کیری ڈبے کا سراغ نہ لگایا جا سکا۔ تاجر برادری کا شدید احتجاج، پولیس کے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ تفصیلات کے مطابق 14 اگست کی صبح 4 بجے کے قریب مال روڈ کے تاجر عابد عباسی اپنی دکان بند کر کے اپنے گھر موٹر سائیکل پر جا رہے تھے کہ لوئر ٹوبہ کاسیری کے مقام پر سامنے سے آنے والی تیز رفتار کیری ڈبے نے موٹر سائیکل کو ٹکر مار کر موقع سے فرار ہو گیا، جس کو شدید زخمی حالت میں 1122 نے تحصیل ہیڈ کوارٹر پہنچایا، جہاں سے اس کو راولپنڈی کے ہسپتال منتقل کیا، جو زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا۔ اس واقعہ کی درخواست پھگواڑی تھانہ کو دی گئی تاکہ تاحال پولیس کو اس کیری ڈبے کا سراغ نہ لگایا جا سکا۔ مری کی تاجر برادری نے شدید احتجاج کرتے ہوئے پولیس کے اعلیٰ حکام سے واقعہ کا نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے اس قاتل کو فوری تلاش کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ جماعت اسلامی کے رواحی ادارے الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام غلہ منڈی پیر محل میں معزز افراد کو ویل چیئر کی فراہمی کی تقریب منعقد کی گئی۔ اس موقع پر اعلیٰ غلام عباس امیر جماعت اسلامی تحصیل پیر محل نے تمام مہمانوں کی آمد پر شکریہ ادا کیا۔ الخدمت فاؤنڈیشن کے اراز و مقاصد پر روشنی ڈالی۔ اس موقع پر الخدمت فاؤنڈیشن کے ضلعی صدر عارف محمود نے کہا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج پورے ضلع میں 50 کے قریب ویل چیئر معذور افراد کو فراہم کی گئی تاکہ معذور افراد کی تکالیف کو کم کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ الخدمت فاؤنڈیشن کے تحت کلینیکل لیبارٹری بھی ضلع بھر میں کام کر رہی ہے۔ عنقریب فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام فلٹریشن پلانٹ بھی لگائے جائیں گے۔ اس موقع پر چودھری محمد طارق چیئرمین خدمت خلق ویلفیئر سوسائٹی پیر محل نے اپنے خطاب میں گورنمنٹ کی جانب سے معذور افراد کے لیے اقدامات پر روشنی ڈالی اور کہا، انشاءاللہ ہم سب مل کر معذور افراد کی فلاح و بہبود کے لیے دن رات محنت کریں گے تاکہ معذور افراد کا احساس محرومی ختم کرتے ہوئے ان کو معاشرے کا کارآمد شہری بنایا جا سکے۔ اس موقع پر جماعت اسلامی کے ممبران، خدمت خلق فاؤنڈیشن اور الخدمت خلق ویلفیئر سوسائٹی پیر محل، کلثوم ویلفیئر فاؤنڈیشن کے عہدیداران نے بھرپور شرکت کی اور معذور افراد میں ویل چیئر تقسیم کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں فتح جنگ سے۔ ملک محمد وحید کی رپورٹ کے مطابق نوابزادہ چودھری شیر علی خان ایم پی اے اور چیئرمین مانیٹرنگ کمیٹی نے ڈپٹی ڈی او سدرا بطول اور ہیڈ مسٹرس کی دعوت پہ گورنمنٹ گرلز کمیونٹی ماڈل اسکول کوٹ فتح خان میں پروقار تقریب میں شرکت کی۔ چودھری صاحب نے شجرکاری مہم کا حصہ بنتے ہوئے پودا لگایا اور اسکول میں بچے کا ایڈمیشن کیا، کتابیں اور بیگ تقسیم کیے۔ بچوں نے ملی نغموں پہ اور مختلف ٹیبلوں میں پرفارم کیا۔ چودھری صاحب نے بچوں میں انعامات تقسیم کیے۔ تمام بچوں، اساتذہ، محکمہ کے افسران سے گزارش ہے کہ شجرکاری مہم اور سکولوں میں داخلہ مہم کا حصہ بنے اور اس کی افادیت پہ ہر سکول میں پروگرامز کا انعقاد کیا جائے۔ ہر بچہ اس مہم کا حصہ بنتے ہوئے ایک پودا لگائے اور ساتھ ہی ساتھ سکولوں میں بچوں کو داخلہ بھی یقینی بنایا جائے۔ تمام اساتذہ اور ادارے کے سربراہان خلوص نیت سے کام کریں گے تو تب ہی لوگوں کا سرکاری سکولوں پہ اعتماد بحال ہوگا۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت پہ بھی کام کیا جانا یقینی بنایا جائے۔ بہترین پروگرام کے انعقاد پہ ڈپٹی ڈی ای او اور ای ای او اسکول انتظامیہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔
मरी में तामीर और तरक्की हर दौर में मुस्लिम लीग नून के दौर में की गई। मियां नवाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ाती दिलचस्पी की वजह से इस साल भी मरी करोड़ों रुपए लगाकर मरी की सड़कों की तामीर की गई। यूनिवर्सिटी की तामीर, सामली सैनिटोरियम के मुकाम पर जदीद अस्पताल की तामीर, अरबों रुपए के डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद न सिर्फ मरी में सियाहत को फ़रोग़ मिलेगा बल्कि यहाँ पर तामीर और तरक्की का नया दौर शुरू होगा। तामीर और तरक्की के नाम पर मरी एक्सप्रेसवे, चीका गली और माल रोड पर किसी भी कानूनी कारोबारी मराकज़ को खत्म नहीं करने दिया जाएगा, ना ही किसी को बेघर होने दिया जाएगा। इस सिलसिले में मरी की आवाम को जल्द खुशखबरी सुनाई जाएगी। मुस्लिम लीग नून के MNA राजा उसामा सरवर का मरी में मुनक्किदा ग्रैंड जिरगा से खिताब। इससे कबल ग्रैंड जिरगा में मरी की सियासी, समाजी, कारोबारी तंजीमों का मरी की तामीर और तरक्की के नाम पर कारोबारी मराकज़ को ख़त्म करने, बाज़ इलाकों में सेक्शन 4 लगाने के नोटिस जारी करने को न सिर्फ मरी का मुआशी कत्ल करार दिया बल्कि ऐसे इक़दाम को हुकूमत के खिलाफ साजिश करार देते हुए अहकामात को फौरी वापस लेने का मुतालबा किया। मरी एक्सप्रेसवे, चीका गली, माल रोड और दीगर इलाकों में अरसा दराज से कायम तामीरात कारोबारी मराकज़ को गिराने, सेक्शन 4 के इत्तलाक़ के खिलाफ ग्रैंड जिरगा का इनेकाद राजा मेहताब अहमद की सरबराही में मुनक्किद हुआ, जिसमें होटल एसोसिएशन मरकजी अंजुमन ताजरान, मुत्तहिदा अपोजिशन मरकजी अंजुमन ताजरान, इत्तेहाद मसियाड़ी मुतासरीन एक्सप्रेसवे, मरी प्रेस क्लब, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के नुमाइंदगान, सहाफ़ी तंजीमों और पाकिस्तान अखबार फरोश यूनियन के जनरल सेक्रेटरी, जमात इस्लामी के रहनुमा सुफियान अब्बासी के अलावा तमाम सियासी, समाजी, कारोबारी हलकों के अलावा ताजरों, होटल मालकान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौका पर हुकूमती MNA राजा उसामा सरवर ने ग्रैंड जिरगा के शुरा को यकीन दिलाया कि किसी भी मकान, दुकान, कारोबारी मरकज़ को नहीं गिराया जाएगा। सेक्शन 4 के खात्मे के लिए जल्द मरी की आवाम को खुशखबरी सुनाई जाएगी। इस मौका पर मुकर्रीन का कहना था, मुस्लिम लीग नून के सदर साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ और मरी की आवाम से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, लेकिन उनको भी अंधेरे में रख कर वो इमारतें जो 1860 में अंग्रेज़ के दौर में कायम की गई, जिनको तारीखी अहमियत हासिल है और जो किसी मुल्क का भी असासा समझी जाती हैं, उनको गिराने की साजिश की जा रही है, वो हमें किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। अगर हुकूमत वक्त ने ऐसे फैसले वापस न लिए तो मरी की आवाम अपने तारीखी पस मंजर को सामने रखते हुए अपने हकूक के लिए भरपूर तहरीक चलाएगी और किसी सूरत मरी की आवाम का मुआशी कत्ल नहीं होने दिया जाएगा। खबर शामिल करते हैं फतेह जंग से। मलक मोहम्मद वहीद की रिपोर्ट के मुताबिक टीचर्स ट्रेनिंग के वक्त की अहम ज़रूरत है। इरफान तारिक टीचर्स के मयारी प्रोफेशनल ट्रेनिंग अव्वलीन तरजीह है। फतेह जंग असातिज़ा की तरबियत वक्त की अहम ज़रूरत है। माहिर और तरबियत याफ्ता असातिज़ा ही कौम का मुस्तकबिल संवार सकते हैं। इन ख्यालात का इज़हार मारूफ माहिर तालीम और ट्रेनर इरफान तारिक ने किया। ये बेकन अलाइड स्कूल सिस्टम एंड गर्ल्स कॉलेज कतबाल में मुनाकिद हुई, जिसमें असातिज़ा को स्टूडेंट साइकोलॉजी, जदीद तरीका हाई तदरीस, क्लासरूम मैनेजमेंट और बच्चों की अखलाकी तरबियत के बारे में बताया गया। इस मौका पर डायरेक्टर स्कूल राजा ज़ीशान ने ट्रेनर इरफान तारिक का शुक्रिया अदा किया। उनका कहना था, इस सरगर्मी का मकसद मुआशरे में मुस्बत तब्दीली लाना है ताकि मुस्तकबिल में ये नन्हे मामार मुल्क और कौम के अच्छे अंदाज में खिदमत कर सकें। पेशावर बार की काबीना का गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी से पेशावर बार एसोसिएशन के सदर अमजद अली खान मरवत की सरबराही में वकला वफ्द ने पीर के दिन गवर्नर हाउस में मुलाकात की। मुलाकात में पेशावर बार के जनरल सेक्रेटरी इजहारुल्लाह और दीगर काबीना भी मौजूद थी। इस मौका पर पीपल्स लॉयर फोरम के सूबाई सदर गौहर रहमान खटक साहब भी वफ्द का हिस्सा रहे। सदर पेशावर बार ने गवर्नर को वकला को दरपेश मसाइल से आगाह किया, मसाइल के हल के बारे में गुफ्तगू भी की। सदर पेशावर बार ने गवर्नर साहब से वकला स्कूल और वकला अस्पताल के लिए 6 कनाल अराजी की दरख्वास्त भी की, जिस पे गवर्नर ने इस अराजी को पेशावर की किसी अच्छे लोकेशन में फराहमी को यकीनी बनाने की जुस्तजू की। काबीना पेशावर बार ने गवर्नर को पेशावर बार आमद की दावत भी दी। गवर्नर साहब ने दावत कबूल की और कहा, वकला कानून और आइन की बालातरी के लिए हर वक्त कोशा रहते हैं, वकला के साथ खड़े हैं, वकला के तमाम तर मसाइल को फिलफौर हल करने की मुकम्मल कोशिश करेंगे। खबर शामिल करते हैं पेशावर से। ज़हीर अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक प्राइवेट स्कूल टीचर एसोसिएशन हयाताबाद के तालीमी इदारों को बंद करना नामंजूर। वज़ीर आज़म खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से अपील करते हैं, हमारे तालीमी इदारे बंद ना किए जाएं। अगर हुकूमत रोज़गार नहीं दे सकती तो असातिज़ा का मुआशी कत्ल और रोज़गार न छीने। हम असातिज़ा घर की कफालत के लिए स्कूल आते हैं, हम अपना रोज़गार न छीना जाए। हमें प्राइवेट स्कूलों के मुख्तस प्लाट अलाट किए जाएँ।
حیات آباد کے تعلیمی اداروں کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جائے، ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈسکا سے غلام مصطفیٰ قادری کی رپورٹ کے مطابق زنیشا کی پہلی سالگرہ کی تقریب کو بھرپور طریقے سے منایا گیا، جس میں ان کے قریبی عزیزوں نے شرکت فرمائی۔ سب نے ملک عارف کی نواسی کی پہلی سالگرہ کی مبارکباد دی۔ سب عزیز و اقارب نے مل کر زنیشا کی 18 اگست کو پہلی سالگرہ کا کیک اس خوشی کے موقع پر کاٹا۔ ملک عارف اور ملک وارث کی جانب سے مہمانوں کے لیے ڈنر کا اہتمام کیا گیا۔ تمام مہمانوں نے نیک تمناؤں، بہت سی دعائیں دی۔ اللہ پاک اسی طرح کی ہزاروں خوشیاں زنیشا کو دیکھنا نصیب فرمائے، آمین۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤدین سے سید شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق منڈی بہاؤدین مرالا روڈ پر دو موٹر سائیکل آپس میں ٹکرا گئے، دو نوجوان جاں بحق۔ حادثہ DHQ ہسپتال کے سامنے مرالا روڈ پر پیش آیا۔ نوجوانوں کی عمریں 18 سے 24 سال کے درمیان بتائی جا رہی ہیں۔ جاں بحق ہونے والوں میں حسنین احمد اور غلام مشتبہ کے نام سے شناخت ہوئی۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ نوجوانوں کی ڈیڈ باڈی ضروری کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے شہزاد کھرل کی رپورٹ کے مطابق منشیات فروش گرفتار، پولیس کا جرائم پیشہ ناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ تھانہ صدر حافظ آباد کے قبضہ سے 5400 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج کر کے ملزم کو پولیس حراست میں لیا گیا۔ سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے ظہیر علی شاہ کی رپورٹ کے مطابق پشاور میں چھاپے خانے کا کاروبار بالکل ٹھپ ہو کر رہ گیا۔ صوبائی حکومت جو کتابیں چھاپ رہی تھی اس کو بند کر دیا گیا۔ جو کبھی مہینے میں 500 روپے کتابیں یا میگزین چھاپ کر یا مالی بحران کے باعث محض 20 سے 25 کتابیں چھاپتے ہیں۔ کاغذ مہنگا ہو گیا، ہماری مزدوری نہ ہونے کے برابر۔ دوسری جانب ضلع انتظامیہ نے پشاور کے قدیم بازار کی ساخوانی کے راستے ٹریفک کے لیے بند کر کے رہی صحیح کسر کو پورا کر دیا۔ اس حوالے سے پشاور کی تاجر برادری شدید مشکلات سے دوچار ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیک سنگھ سے میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی عوام دوست اقدامات جاری۔ یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن آف پاکستان ٹوبہ ٹیک سنگھ کی جانب سے دہلی چوک کمالیہ میں یوٹیلیٹی اسٹور سپر مارکیٹ کا افتتاح کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی زونل مینیجر جاوید مشتاق، ریجنل مینیجر آصف اور انچارج اسٹیبلشمنٹ عابد عمران تھے۔ دہلی چوک میں سپر مارکیٹ کے قیام سے کمالیہ کے رہائشیوں کو معیاری اور مناسب قیمت پر اشیاء خور و نوش کی سہولیات میسر ہوں گی۔ زونل مینیجر جاوید مشتاق نے کہا، یوٹیلیٹی اسٹور سپر مارکیٹ میں 14 سے زائد اشیاء ضروریہ عام بازار سے رعایتی نرخوں پر دستیاب ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے استفادہ کرنے والی فیملیز کو خاص رعایت بھی حاصل ہے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر شہریوں کو سستی اشیاء کی فراہمی کے لیے شہر کے مختلف علاقوں میں یوٹیلیٹی اسٹورز کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے۔ شہریوں کو دور دراز کے یوٹیلیٹی اسٹورز پر جانے کی بجائے اپنے ہی علاقوں میں سستی اشیاء خور و نوش کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ بنیادی اشیاء ضروریہ کی تمام یوٹیلیٹی اسٹوروں پر وافر مقدار میں فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ اشیاء خور و نوش کی کوالٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 50 یوٹیلیٹی اسٹورز کام کر رہے ہیں، جہاں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے استفادہ کرنے والے صارفین کو چینی 114 روپے فی کلو، 10 کلو آٹے کا تھیلا 648، گھی 380 روپے فی کلو میں دستیاب ہے۔ یہ عوام کا بڑا درینہ مطالبہ تھا کہ ایک اچھا سٹور کمالیہ کے اندر بنایا جائے، جو کمالیہ شہر کے اندر، تو یہ ہمیں بلڈنگ دستیاب ہوئی تو ہم نے فوری طور پہ یہاں پہ ایک منی مارکیٹ کا آج افتتاح کر رہے ہیں، اور یہ اہل کمالیہ کے لیے بہت بڑی سہولت ہے۔ سر بتائیے گا کہ اس میں سبسڈی کن اشیاء پہ آپ دے رہے ہیں اور سبسڈی کا طریقہ کار کیا ہے؟ سبسڈی کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ جو لوگ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں، وہ اپنا شناختی کارڈ کا نمبر ہمیں بتاتے ہیں، ہم ان کا شناختی کارڈ فیڈ کرتے ہیں، وہ وہاں سے ویریفائی ہو کے آ جاتا ہے، اور وہ جو چیزیں خریدتے ہیں، آٹا، چینی، چاول، دالیں، گھی، ان کو سبسڈائز ریٹ لگتا ہے، ان کو ریٹ ہی سبسڈائز کرتا ہے۔ جیسے آٹے کا تھیلا 6.5 میں ان کا ملتا ہے، چینی سستی، گھی سستا انہیں ملتا ہے۔
खबर शामिल करते हैं लाहौर से। कैंट थाना फैक्ट्री एरिया की हदूद में वाक़या सितारा कॉलोनी से 9 साला बच्ची जिसका जहनी तवाज़ुन दुरुस्त न था, जो कि चंद रोज़ कबल अचानक लापता हो गई। थाना फैक्ट्री एरिया में मगविया उज़मा के अगवा का मुकदमा दर्ज किया गया, जिसके बाद DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान असगर और SP कैंट इन्वेस्टिगेशन बुशरा निसार की ख़ुसूसी हिदायत पर टीम तश्कील देकर बच्ची को बाजियाब करवाया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अमीन नकीबी की इस रिपोर्ट में। लाहौर कैंट थाना फैक्ट्री एरिया की हदूद में वाक़या सितारा कॉलोनी से 9 साला बच्ची जिसका जहनी तवाज़ुन दुरुस्त न था, जो कि चंद रोज़ कबल अचानक लापता हो गई। थाना फैक्ट्री एरिया में मगविया उस्मा के अगवा का मुकदमा नंबर 3602/24 दर्ज किया गया, जिसके बाद DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान असगर और SP कैंट इन्वेस्टिगेशन बुशरा निसार की ख़ुसूसी हदायत पर इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन शर्जील आवान ने बच्ची की बाजियाबी के लिए ख़ुसूसी टीम तश्कील दी, जिन्होंने 9 साला उस्मा को चाइल्ड प्रोटेक्शन से बरामद करके वालिदैन और दादा के हवाले कर दिया। उस्मा और उसके अहले खाना ने DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान असगर, SP कैंट बुशरा निसार और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन शर्जील आवान और उनकी टीम को खराज तहसीन पेश किया। कैमरामैन तफैल बलोच के साथ तमीन नकीबी, लाहौर। गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज चित्राल के प्रिंसिपल मुसरत जबीन को BPS 20 प्रोफेसर के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। मुसरत जबीन माहिर तालीम, साबिक DEO मुकर्रम शाह की साहबजादी और एडवोकेट इरशाद जावेद की अहलिया है। SP बिलाल अहमद ने इकबाल टाउन डिवीजन का चार्ज संभाल लिया। डिवीजन के तमाम सर्कल अफसरान और SHOs ने मीटिंग में शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं चीफ क्राइम रिपोर्टर उमैर जट से। जी बिल्कुल, SP बिलाल अहमद ने इकबाल टाउन डिवीज़न का चार्ज संभाल लिया। SP इकबाल टाउन बिलाल अहमद ने डिवीज़न्स के अफसरान से तारुफी मीटिंग की। डिवीज़न्स के तमाम सर्कल अफसरान और SHOs ने मीटिंग में शिरकत की। तमाम अफसरान ने नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए अपना तारुफ करवाया। तमाम अफसरान को हकूक़ुल आबाद का ख्याल रखते हुए नेक नीति से ड्यूटी सर अंजाम देने की हिदायत जारी की। स्ट्रीट क्राइम पर मुकम्मल कंट्रोल करें और हॉट स्पॉट एरियाज़ की खुद निगरानी करें। SP बिलाल अहमद का मजीद कहना था कि थानों में आने वाले तमाम अवामुल नास को SIPS की जदीद सहूलियात से मुस्तफ़ीद करें। तमाम तर हिफाजती इक़दामात को अपनाते हुए फ़राइज़ मनसबी को सर अंजाम दें। जी SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर से डॉक्टर अनूश मसूद के नोटिस पर कत्ल की वारदात का मुलजिम गिरफ्तार। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने चीफ क्राइम रिपोर्टर उमैर जट से। जी बिल्कुल, SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनोश मसूद चौधरी के नोटिस पर कत्ल की वारदात का मुलज़म जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया। मैं आपको बताता चलूं कि मामूली तलख कलामी पर मोहल्लेदार को कत्ल करने वाला मुलज़म को ओकारा से गिरफ़्तार किया गया है। गिरफ़्तार मुलज़म यासीन ने मामूली तलख कलामी पर अपने मोहल्लेदार नासिर अली को लोहे के राड मारकर शदीद ज़ख्मी कर दिया था। नासिर अली चंद रोज़ अस्पताल में रहने के बावजूद ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गया। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन ग्रीन टाउन ने अपनी टीम के हमरा इश्तहारी मुलज़म को ओकारा से गिरफ्तार कर लिया। मुलज़म की गिरफ्तारी पर मुद्दईया मुकदमा ने SSP इन्वेस्टिगेशन का शुक्रिया अदा किया और इनकी काविशों को सराहा। जी 17 साला मुगविया जिला शेखुपुरा से बाजियाब, अगवाकार गिरफ्तार। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने चीफ क्राइम रिपोर्टर उमैर जट से। जी बिल्कुल, 17 साला मगविया को ज़िला शेखुपुरा से बाजियाब करवा लिया गया। गुलशन मरीर सकीम आलू वाला रोड से अगवा होने वाली लड़की को काना पुलिस ने शेखुपुरा राना टाउन से बाजियाब करवा लिया। 12 अगस्त को मोहल्लेदार लड़की को मदरसे से घर वापस आते हुए गली में से अगवा कर राना टाउन ले गए थे, जिस पर लड़की की वालदा की मदय्यत में अगवा का मुकदमा थाना काना में दर्ज किया गया था। पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी CCTV फुटेजेस और मुलज़म को ट्रेस करना शुरू किया। जिला शेखुपुरा राना टाउन से अगवाकार को तलाश कर लिया गया। गिरफ्तारी के बाद मुलज़म ने एतराफ़ किया कि इसने गुज़श्ता कई रोज़ से लड़की पर आते जाते नज़र रखी हुई थी। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक 17 साला लड़की को ज़्यादती के बाइस अगवा किया गया था। इब्तदाई तहकीकात में ये भी वाज़िया हुआ है कि मुलज़म आलिम शेर मगविया के साथ कई बार ज़्यादती भी कर चुका है। SP मॉडल टाउन अखलाकुल्लाह तारर का कहना था कि अगवा का मुकदमा दर्ज कर मगवी को तलाश करना अव्वलीन तरजीह थी। SP मॉडल टाउन की तरफ से काना पुलिस टीम को शाबाश और तारीफ़ी असनाद देने का भी ऐलान किया गया। जी 9 तैनात कमिश्नर मालाकंड डिवीजन अमजद अली खान ने अपने ओहदे का चार्ज संभालने के बाद बाकायदा काम का आगाज़ किया।
کمشنر آفس عید الشریف احمد پر سواتی بیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ ریجنل پولیس آفیسر مالاکنڈ محمد علی خان، ڈپٹی کمشنر سوات سے شہزاد محبوب، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر سوات سے فنانس اینڈ پلاننگ سوات سے عبداللطیف، سیکرٹری ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی مالاکنڈ شاہ جمیل، سیکرٹری ٹو کمشنر مالاکنڈ شیر علی خان، اسسٹنٹ ٹو کمشنر ڈیولپمنٹ مالاکنڈ فضل علی، پرائیویٹ سیکرٹری ٹو کمشنر احسان علی میر اور ڈویژنل ضلعی انتظامیہ کے دیگر افسران موجود تھے۔ بعد ازاں کمشنر مالاکنڈ ڈویژن نے آفس سٹاف سے بھی ملاقات کی۔ خبر شامل کرتے ہیں بھکر سے۔ بیورو چیف سید آفتاب حسین کی رپورٹ کے مطابق دریائے سندھ کے کنارے سینکڑوں خاندان حالیہ بارشوں کے باعث اجڑ کر حکومت کی طرف امدادی نظروں سے دیکھنے لگے۔ حالیہ بارشوں نے دریائے سندھ کے کنارے آباد بستیوں کو صفحہ ہستی سے مٹا ڈالا۔ سینکڑوں لٹے پٹے خاندان بھکر دریائے سندھ کے کنارے بستی داجل کے قریب سپر بند پر ڈیرے ڈال کر بیٹھ گئے، جو بھوک، پیاس اور مختلف بیماریوں کا شکار ہیں۔ حکومتی امداد کے منتظر ہیں۔ حکومت پنجاب کو فوری طور پر اس کا نوٹس لینا چاہیے۔ خبر شامل کرتے ہیں توبہ ٹیک سنگھ سے۔ میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق بچہ گھر کے باہر گلی میں بچوں کے ساتھ نہر کے کنارے پر کھیل رہا تھا کہ اس دوران بچہ اچانک نہر میں گر گیا، جس کی اطلاع وہاں موجود بچوں نے اس بچے کے گھر والوں کو آ کر دی، جس پر گھر والوں نے ریسکیو 1112 کو کال کی، بچہ ڈھونڈنے میں ہماری مدد کرے۔ ریسکیو سٹاف نے فوری جائے حادثہ پر رسپانس کرتے ہوئے بچے کی تلاش شروع کی۔ لائن سرچ سکوبا سرچ کی گئی۔ 2 گھنٹے ریسکیو آپریشن کرنے کے بعد 1 کلومیٹر کے فاصلے سے ڈیڈ باڈی لائن سرچ کرتے ہوئے ملی۔ ڈیڈ باڈی کو 10 منٹ CPR کیا گیا، بحال نہ ہونے پر لواحقین کے حوالے کیا گیا۔ نہر گوگیرا برانچ، جس کی گہرائی 5 سے 7 فٹ اور چوڑائی تقریباً 30 فٹ ہے۔ PTA کے چیئرمین کا کہنا ہے ناقص سب میرین کیبل ملک بھر میں سست انٹرنیٹ کا باعث بن رہی ہے۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے بدھ کے روز ملک بھر میں سست انٹرنیٹ کو ناقص سب میرین کیبل سے منسوب کیا اور واضح کیا کہ قانون سازوں اور عوام دونوں کی طرف سے تنقید کے بعد کوئی فائر وال نہیں لگائے جا رہے تھے۔ گزشتہ چند ہفتوں کے دوران انٹرنیٹ کی رفتار میں کافی کمی دیکھی گئی اور صارفین کو موبائل ڈیٹا سے منسلک ہونے پر واٹس ایپ کے ذریعے میڈیا اور صوتی نوٹ بھیجنے یا ڈاؤن لوڈ کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ براڈ بینڈ پر بھی براؤزنگ کی سست رفتار کا سامنا ہے۔ کاروباری برادری اور انٹرنیٹ سروس پرووائیڈر نے الزام لگایا کہ انٹرنیٹ ٹریفک کی نگرانی کے لیے حکومت کی کوششیں، جس میں ایک نام نہاد فائر وال بھی شامل ہے، ڈیجیٹل سروسز کی سست روی کا سبب بنی، جس کے نتیجے میں معاشی نقصان ہوا۔ جبکہ ملک کی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزیر شازیہ فاطمہ خواجہ نے تصدیق کی تھی کہ حکومت سائبر سیکیورٹی کے خطرات سے نمٹنے کے لیے ویب مینجمنٹ سسٹم کو اپ گریڈ کر رہی ہے۔ انہوں نے حکومت کی جانب سے انٹرنیٹ کو تھروٹلنگ کرنے کی خبروں کی واضح طور پر تردید کی۔ آج قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے IT کے اجلاس کے دوران PTI کے چیئرمین ریٹائرڈ میجر جنرل حفیظ الرحمان کو ملک بھر میں انٹرنیٹ کی سست روی سے متعلق وسیع پیمانے پر شکایات پر قومی اسمبلی کے اراکین کی جانب سے سخت سوالات کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا ملک میں انٹرنیٹ کی سست روی سب میرین کیبل کی خرابی کی وجہ سے ہے، جس کی مرمت 28 اگست تک متوقع ہے۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا حکومت کا ویب مینجمنٹ سسٹم تھا، نہ کہ فائر وال، جسے اپ گریڈ کیا جا رہا ہے۔ میری رائے میں اپ گریڈ کی وجہ سے انٹرنیٹ کو سست نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا ٹیلی کام کو 300 ملین روپے کا نقصان ہوا ہے۔ اجلاس کے دوران متعدد سینیٹرز نے انٹرنیٹ کے جاری مسائل پر مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے PTA کے سربراہ سے سوال کیا۔ انہوں نے کہا کہ ٹک ٹاک کو بعض اوقات کیوں بند کر دیا جاتا ہے؟ انٹرنیٹ اکثر سست ہوتا ہے اور فائر والز کو وقفے سے مسلط کیا جاتا ہے، جس سے صورتحال ہر وضاحت کا مطالبہ کیا جاتا ہے۔ پیپلز پارٹی کی سینیٹر شرمیلا فاروقی نے PTA کے سربراہ سے کہا آپ سے براہ راست سوال پوچھا گیا ہے، فائر وال انسٹال ہوا ہے یا نہیں؟ انہوں نے جواب دیتے ہوئے کہا انٹرنیٹ کی سست روی میں PTA کا کوئی کردار نہیں اور اس کی وجہ تکنیکی مسائل ہیں۔ انہوں نے مزید کہا افغانستان سمیت ہر ملک کا اپنا ہی نظام ہے۔ MQM کی سینیٹر مصطفیٰ کمال نے روشنی ڈالی کہ انٹرنیٹ کے مسائل کی وجہ سے کمپنیوں کو پاکستان میں کاروبار نہ کرنے کی ہدایات کی گئی ہیں۔ آپ کی بریفنگ سے ایسا لگتا ہے پاکستان میں کوئی مسئلہ ہی نہیں۔ انہوں نے PTA کے سربراہ سے کہا تو کیا واقعی ہی ایسا ہے کہ تمام تر شورغل کے باوجود ملک میں سب ٹھیک ہے؟ PTA کے بیرسٹر گوہر علی خان نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر طویل پابندی پر سوال اٹھایا، اس کی توسیع کے معطلی کی وجوہات پوچھی اور یہ جاننے کا مطالبہ کیا کہ پابندی کب ہٹائی جائے گی۔ جواب میں چیئرمین PTA نے اعتراف کیا کہ ان کے پاس اس معاملے پر کمیٹی کے ارکان سے زیادہ معلومات نہیں۔ کمیٹی نے اس پابندی کی مخالفت کرتے ہوئے کہا اس طرح کی پابندیاں ملک کی ترقی میں رکاوٹ ہیں۔ انہوں نے اسلام آباد اور کراچی کے
IT पार्क्स पर ब्रीफिंग की भी दरख्वास्त की। PTA के चेयरमैन ने नोट किया उन्हें उम्मीद है कि इंटरनेट के जारी मसाइल 27 अगस्त तक हल हो जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि VPNs को ब्लॉक नहीं किया जा रहा और ना ही ब्लॉक हो सकता है। मैंने कभी नहीं बताया कि VPNs को महदूद किया जा रहा है। उन्होंने कहा मुल्क मजीद 6 दिन तक सुस्त इंटरनेट का तजर्बा करेगा। चेयरमैन पाकिस्तान डेवलपमेंट फाउंडेशन बिलाल सेठी सेक्रेटरी आला तालीम कामरान खान अफरीदी को शील्ड दे रहे हैं। खबर शामिल करते हैं भक्कर से। हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक शाहीन रीजनल नेटवर्क के कन्वीनर जुबैर मलक ने पंजाब हुकूमत से मुतालबा किया पंजाब में मुंतखब मुकामी हुकूमतों के इंतखाबात फिलफौर करवाए जाएं और पंजाब की अवाम को मुंतखब मुकामी हुकूमतों के अपने हक से महरूम न रखा जाए। पंजाब में मुंतखब मुकामी हुकूमतों की तश्कील के ज़मन में हुकूमतों के नियतो लाल की वजह से पंजाब की अवाम मुंतखब मुकामी हुकूमतों की आईनी हक से महरूम है। उन्होंने कहा अफसोस का मुकाम है कि आईनी ज़रूरत के बावजूद मुल्क के तीनों सूबों में मुंतखब हुकूमतों के तसलसल की मौजूदगी में सबसे बड़ा सूबा पंजाब इससे महरूम चला आ रहा है। मुंतखब मुकामी हुकूमतों की अदम मौजूदगी में मुख्तलिफ तरक्याती फलाही कामों का बेहतर इतलाक नहीं किया जा सकता। उनका मजीद कहना था कि आइन पाकिस्तान में पॉलिसी की बुनियादी असूलों में दर्ज है हमारे मुल्क में मकामी हुकूमतें होंगी। मुल्क के आला अदलिया ने आइन की आर्टिकल 7 की तशरीह की है कि वफाकी और सूबों के बाद लोकल बॉडी से मुराद मकामी हुकूमतें हैं और फिर आइन का आर्टिकल 140 से सूबाई हुकूमतों को पाबंद करता है कि वो मकामी हुकूमतें कायम करें। इतने वाज़िया आइनी पाबंदियों के बावजूद पंजाब में मुंतखब मुकामी हुकूमतों की अदम मौजूदगी और इंतखाबात में मुसलसल ताख़ीर बाइस तशवीश है। नामंजूर नामंजूर WSSP की नाइंसाफी नामंजूर। पिशावर से अंजुमन ताजरान करीमपुरा बाजार के ज़ेर एहतमाम WSSP के ज़ालिमाना रवैये के खिलाफ बाजार के ताजरान एहतजाज कर रहे हैं। 440 रुपये सफाई बिल और पानी बिल नामंजूर। पाकिस्तान उलमा कौंसिल के ज़ेर एहतमाम दिफा खत्म नबूवत दिफा पाकिस्तान सेमिनार मुनक्किद किया जा रहा है जिसकी सरपरस्ती हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी साहब चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल करेंगे जिसमें उम्मत मुस्लिमा को दावत आम दी जाती है। पाकिस्तान उलमा कौंसिल सेंट्रल पंजाब के फिनांस सेक्रेटरी हज़रत अल्लामा मौलाना गुलाम मुस्तफ़ा हैदरी ने फर्रुखाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा आइए उनकी ज़बानी सुनते हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं राना वसीम असलम। खबर शामिल करते हैं हरीपुर से। ब्यूरो चीफ ज़िशान जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक HRPDC लॉ फोरम का तजदीद नोटिफिकेशन की तकरीब मुस्लिम अवान एडवोकेट शबीर हुसैन शाह लॉ चैम्बर में ज़ेर सदारत ताहिर अमीन खान तरीन एडवोकेट सदर लॉ फोरम हज़ारा डिवीजन मुनक्किद हुई। तकरीब में समाजी तंजीम इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाले इदारे ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन एंड डेवलपमेंट काउंसिल HRPDC पाकिस्तान के खादमे इंसानियत EG मोहम्मद यूनुस अवान लीगल एडवाइज़र हज़ारा इदरीस अवान एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम अवान एडवोकेट चीफ कोऑर्डिनेटर हज़ारा से डिवीजन चौधरी मोहम्मद मकबूल अहमद तहसील हवेलिया के जनरल सेक्रेटरी सरदार मोहम्मद अरशद समाजी रहनुमा मीडिया पर्सन नासिर अब्बासी सर्कल हवेलिया के सदर राजा मोहम्मद आसिफ विमन विंग हज़ारा के सदर हिना नईम शाहीन काजमी नायब सदर शाइस्ता की तकरीब में शिरकत। इस मौका पर लायर फोरम एबटाबाद के अहदेदारान का नोटिफिकेशन जिनमें सदर कामरान गिल एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी मलक मुस्लिम अवान एडवोकेट सीनियर नायब सदर सैयद अमाद शबीर हुसैन एडवोकेट नायब सदर उमर फारूक एडवोकेट एडिशनल जनरल सेक्रेटरी मुशाहिद हुसैन डिप्टी जनरल सेक्रेटरी मोहसिन नजरम एडवोकेट शामिल है। इस मौका पर तंजीम के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मोहम्मद यूनुस अवान लायर फोरम हज़ारा डिवीजन के सदर ताहिर अमीन ने एबटाबाद लायर फोरम की दुखी बेसहारा लोगों की खिदमत पर ज़बरदस्त अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया। दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए लायर फोरम पूरे हज़ारा डिवीजन में अपनी खिदमत लोगों को फराहम कर रहा है जिनकी मुआशरे में कानूनी मुआवनत करने के लिए कोई तैयार नहीं। फलाह इंसानियत के लिए ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन एंड डेवलपमेंट काउंसिल लायर फोरम पर हर मुहाज में उनकी कानूनी मुआवनत करने के लिए हर वक्त मसरूफ़ है। मुआशरे में पिसे हुए तबके के लिए ह्यूमन राइट्स शिकायत सेल पर हर जिला में इदारों मुआशरों से सताए हुए लोगों की खिदमत में मसरूफ़ अमल है। जुल्म को इंसाफ के कटहरे में लाना हमारी अव्वलीन जिम्मेदारियों में शामिल है। खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से। सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक मलकवाल मोहल्ला चिलपुर जनूबी के अवाम ने महकमा सुई गैस की गैर अलानिया बेहंगम और बगैर शेड्यूल की लोड शेडिंग के खिलाफ तहसील प्रेस क्लब मलकवाल के सामने एहतजाज किया। गैस का प्रेशर न होने के बराबर है। अवाम को खाना पकाने में दुश्वारी का सामना है। अवाम में शदीद गम गुस्से ने मलकवाल में मोहल्ला चिलपुर जनूबी मोहल्ला मौला नगर जनूबी की अवाम महकमा सुई गैस के खिलाफ मीडिया के सामने फट पड़ी। अवाम का कहना था हमारी गैस बहाल की जाए, प्रेशर भी मुनासिब किया जाए ताकि अवाम का ये दरीना मसला हल हो सके। सुबह नाश्ते के वक्त भी गैस नहीं होती जिस वजह से बच्चे भूखे स्कूल जाते हैं।
دوپہر کے کھانے کے وقت بھی گیس نہیں ہوتی. گیس بحال کی جائے. اس موقع پر امجد پرویز نمبردار محلہ چلپور جنوبی، حاجی عبدالرشید والد محمد رفیق، محمد عمران یوسف والد محمد یوسف، محمد بشیر والد محمد نعیم، نصیر احمد والد بشیر احمد، ولد محمد یعقوب والد محمد دین، افتخار احمد والد سلیمان، چودھری محمد شبیر گوندل، محمد عظیم والد محمد دین کے علاوہ علاقے کے معززین نے پرزور مطالبہ کیا کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ شیڈول کے مطابق ہو اور پریشر بھی معمول کے مطابق ہونا چاہے تاکہ عوام کو کھانا پکانے میں آسانی ہو سکے. لوگ پریس کلب ملکوال میں آئے ہیں احتجاج کرنے، کیونکہ ان کے محلے کی جو گیس ہے وہ مکمل طور پر ہی بند ہے، بالکل گیس آتی نہیں ہے. انہوں نے آج اتحاد پریس کلب میں احتجاج کیا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہماری جو گیس ہے وہ بحال کی جائے. اور میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کیا معاملہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم ملکوال محلہ چلپور جنوبی سے اہل محلہ اکٹھے ہیں. ہمارا جو چلپور جنوبی سائڈ ہے وہاں گیس بالکل نہیں آتی، اور جو لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ ہے اس کے بعد جب باقی محلوں میں آ جاتی ہے ہمارا بالکل پریشر ہی نہیں ہوتا، چولہے جلتے ہی نہیں ہیں. اور یہ ہمارا حالانکہ ہماری آبادی کے لحاظ سے بہت چھوٹا محلہ ہے، جنوبی سائڈ سے ہائی اسکول چند گلیاں ہیں، پریشر پورا ہونا چاہیے. 1 سال پہلے جب تک کنٹرول وال نہیں لگا ہوا تھا ادھر ہمارا پریشر پورا تھا. یہ جان بوجھ کر ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. ہم بہت زیادہ بل بھی دے رہے ہیں، ٹیکس بھی ادا کر رہے ہیں، سب کچھ ہم وقت پہ کرتے ہیں، اس کے باوجود ہمیں گھروں میں سلنڈر لے کے جلانے پڑ رہے ہیں. یہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. ہم جو اہل اختیار ہیں، ارباب اختیار ہیں، ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہماری گیس کا پریشر بھی پورا دیا جائے اور گیس آنے کا جو دورانیہ ہے ٹائم وہ بھی بڑھایا جائے. سے پوچھتے ہیں کہ کیا معاملہ. السلام علیکم. ہم اہل محلہ چلپور جنوبی سے آئے ہیں. ہمارا مسئلہ گیس کا ہے، نہ ادھر زیادہ پریشر ہے اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے. متعدد بار حکام بالا سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے لیکن تاحال کوئی سنوائی نہیں ہے. ہم پرامن شہری ہیں، ہم پرامن طریقے سے حکام بالا سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ وہ اس مسئلے کو جلد سے جلد حل کرنے کی کوشش کریں. شکریہ. ساڈا جڑا محلہ ہے بڑا مختصر کی چھوٹی جی آبادی ہے. مین لائن سے 2 آئندہ پائپ ہے پریشر کا، ویسے کوئی مسئلہ نہیں بن رہا. انہوں نے پہلے وال نہیں سی لگایا، ہوں وال لگا دیتا ہے تو بالکل اتوں جناب اتنا زیرو کا پریشر کھول دیں ٹائم نال بالکل کوئی نہیں ہے. کوئی بندہ اینی ٹائم جا کے چیک کر لے کہ اتنے کوئی کسی کا چولہا نہیں جا رہا. سارے بندے جناب ہو حکومت بادل نے انتظام کر کے چلا رہے ہیں. ساری یہ ریکویسٹ ہے کہ اسی بل دے رہے ہیں، کوئی ساڈا زیادتی شاید اسی ڈسٹرکٹ سرگودا جانے ہیں. اس واسطے ساڈا اتنا سیاسی رسوخ نہیں ہے. ساڈے نال ستیلی باہر سلوک کیا جا رہا ہے جناب. اسی ہر جگہ ہر فورم تک کوشش کر بیٹھے ہیں لیکن ساڈے نال کوئی سلوک ہے. مہربانی کی جائے جناب، اتنی تو گیس دیتی جائے کہ کم از کم ہانڈی روٹی چل جائے، وہ تو کوکنگ کا کام ہو جائے. بھی سردیاں آنی انہوں نے پتہ نہیں ساڈے نال کی بنے گا. کام جو اس پر خصوصی شفقت کرے اور محلے میں جا کے دیکھیں بالکل گیس نہیں ہے. اعلیٰ کام اس سے جو ہے انہیں جو ہے ریلیف دیا جائے. خبر شامل کرتے ہیں صحبت پور سے. سرور کٹوہر کی رپورٹ کے مطابق تحصیل فرید آباد کی اہم شخصیت سابق اٹارنی میر ثناء اللہ خان نے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا، محکمہ اریگیشن کے FCN کروڑوں روپے کرپشن چھپانے کی خاطر مجھ پر جھوٹا FIR کرا چکے. آج میں بڑے افسوس سے کہتا ہوں سیم شاخوں کے ذریعے دبویا بھی مجھے جا رہا ہے، FIR بھی مجھ پر کروا رہے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ محکمہ اریگیشن کی کتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. اس وقت بھی میرے سینکڑوں کھڑی فصلیں زیر آب آ چکی ہیں. معمولی سی بارش نے ضلع بھر کے تمام شاخوں کے نالوں سیم شاخوں نے شگاف لگا کر پورے ضلع کو تباہ کیا. تمام ذیلی شاخوں کے کروڑوں روپے بھل صفائی کے اور ایمرجنسی کے حوالے سے آئے تمام رقم مبینہ کرپشن کا شکار ہوئی. اریگیشن کے عملے نے زمینوں کو ڈبونے کی پوری کوشش کی مگر ہم نے اپنی مدد آپ کے ساتھ روز دن رات محنت کر کے خود کو بچایا. خبر شامل کرتے ہیں دوبا ٹیک سنگھ سے. میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق مرکز اہل سنت جامع مسجد بلال محلہ بخشی پارک میں ماہانہ 146واں درس قرآن و حدیث زیر صدارت محبوب
علماء پیر محمد شمس الزمان قادری بانی و چیئرمین تاجدار ختم نبوت فاؤنڈیشن پاکستان میں منعقد ہوا، جس میں پیر طریقت رہبر شریعت خطیب العصر حضرت علامہ مولانا پیر محمد حامد سرفراز قادری رضوی نے قرآن کریم کی سورہ نمل کی روشنی میں حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کی امت کے ایک ولی حضرت برقیہ کے تخت بلقیس آنکھ جھپکنے کی دیر میں دربار حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر کرنے کا قرآنی قصہ بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا ولی وہی ہوتا ہے جس کے پاس کتاب کا علم ہو۔ حضرت سخی سلطان نے سچ فرمایا، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اپنے پیاروں ولیوں کو یاد بھی فرمایا، ان کی کرامات کا ذکر بھی کیا۔ ولی وہی ہوتا ہے جس کی پوری زندگی قرآن و حدیث کے تابع ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندوں کے مزارات پر حاضری دینے کا طریقہ علماء ربانی سے سیکھا جائے۔ آج کل جو خرافات اولیاء اللہ کی مزارات پر میلے جھیلے، موت کا کنواں، تھیٹر، سرکس، ناچ گانا، اللہ والوں کی مزارات پر ایسے غیر شرعی افعال اللہ والوں کی توہین ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کے ساتھ مضبوط تعلقات قرب الہی کا ذریعہ ہے۔ اس عظیم و شان درس قرآن و حدیث کی محفل میں پورے ضلع کے علماء، مشائخ اور عاشق رسول نے بھرپور شرکت کی۔ آخر پہ ملک و ملت کی سلامتی، شہداء پاکستان، شہداء ختم نبوت کے درجات کی بلندی کی دعائیں کی گئی۔